अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा और हम कुछ इस्लामी याददाश्त के बारे में भी आपको बताते हैं और इंशाअल्लाह ताला इसी हफ़्ता में ज़ीक़त का चाँद नज़र आ जाएगा। और यकम ज़ीक़त आपको मालूम है कि मिलाद मसूद है बीवी फ़ातिमा मासूमा बिनते इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम की, और इसके बाद 5 ज़ीक़त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की बुनियाद रखी। और इसके बाद हम चलते हैं कि ये हफ़्ता हमारा कैसा रहेगा, जो कि 8 से और 14 मई के दरमियान है। कि इस हफ़्ते में क्या मुमकिनात हैं और क्या हो सकता है, तो एक नज़र हम उस पर डालते हैं। हमारा पहला बुर्ज है बुर्ज हमल और आपका जायचा कशीद करते हैं 8 से 14 मई के दरमियान 2024 का, और देखते हैं कि ये जायचा आपका क्या बता रहा है और किन मामलात की तरफ इशारा दे रहा है और क्या एहतियात बता रहा है और क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जब आपका जायचा कशीद किया गया और इसमें सैयारों की पोजीशन देखी गई कि क्या नेगेटिव और क्या पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं, तो पता ये चला कि ये इशारा दे रहे हैं कि इन दिनों में आपकी किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हो सकती है। ये अयाम ऐसे हैं कि कोई नया काम शुरू करने से पहले आप छान पटक ज़रूर कर लें, वरना किसी नुकसान का अंदेशा है। नया कारोबार शुरू करने से पहले या किसी भी मामले में आप जब कोई बिलफर्ज के रिश्ता तय करना चाहते हैं या इसी तरीके से दीगर कोई मामलात आप तय करना चाहते हैं, बच्चे का एडमिशन करवाना चाहते हैं, किसी भी किस्म के मामलात हैं, तो आप छान पटक लाजमी करें। बग़ैर छान पटक के अगर आपने वो काम किया तो उसमें अल्लाह ना करे कि नुकसान का अंदेशा है। और बुर्ज हमल वालों के लिए एक इशारा ये भी मिलता है हमें, जो कि 8 से 14 मई के दरमियान का जायजा बता रहे हैं कि इन दिनों में आपकी सेहत के मामलात कुछ अच्छे हमें नज़र नहीं आते हैं। आपको जिस्मानी सेहत की तरफ से भी ज़रा तशवीश है हमें कि आप अपनी सेहत का ख्याल रखें और आप ग़िज़ा का ख़ास तौर से ख्याल रखें और मौसम के मुताबिक ग़िज़ा लें और अपने आप को बहुत ज़्यादा फिट रखने की कोशिश करें। दौरान सफ़र आपको मोहतात रहना होगा कि आप जब सफ़र पर जाने लगें तो आप अल्लाह से अपने हिफ्ज़ व अमान की दुआ करें और सफ़र की दुआ करें और सदका ज़रूर दें। सदका देकर फिर आप सफ़र के लिए जाएंगे तो अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखेगा। किसी हादसा परेशानी से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। लापरवाही की वजह से कुछ मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ सकता है। ये दिन और ये जायचा इशारा दे रहा है कि शरीक हयात से आपका ताउन अच्छा रहेगा और उनके साथ किसी मामला पर बातचीत हो सकती है और उसके अच्छे मस्बत नताइज निकल सकते हैं। आपकी तबीयत में नरमी का मिजाज रहेगा इन दिनों में और रोमानवी माहौल मुयसर आएगा, यानी कि आपकी तबीयत ना चाहते हुए भी बिल्कुल एक नरम रहेगी और जैसे कि लफ्ज़ों में बहुत ज़्यादा आपके मिठास शामिल हो जाएगी। और ऐसे लोग जो कि शादीशुदा हैं तो उनके लिए भी ये हफ़्ता इशारा दे रहा है कि शरीक हयात से आपके मामलात बेहतर से बेहतरीन नज़र आ रहे हैं और उनके साथ मिलकर किसी मसले पर जब आप बातचीत करेंगे तो उस मसले का आसानी से हल निकलता हुआ नज़र आ रहा है। कारोबारी मामलात आपके बेहतरी की तरफ भी जाते हुए नज़र आ रहे हैं। रुपए पैसे के मामलात में कुछ आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, तो इस हफ़्ते को बड़ा सोच समझ कर आप गुजारें तो अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखेगा और किसी भी परेशानी मुसीबत हादसा से अल्लाह ताला आपको महफूज रखेगा। ये जो हम अब बता रहे हैं मई का दूसरा हफ्ता है और टॉरस यानी बुर्ज सौर के लिए ये हफ्ता कैसा रहेगा, 8 से 14 मई के दरमियान का हम आपका जायचा कशीद करते हैं। जायचे में सैयारों की पोजीशन देखते हैं, कौन से सैयारे आपके मुआफिक हैं और कौन से सैयारे मुआफिक नहीं हैं। जब हम जायचा कशीद करते हैं तो ये हफ़्ता तो आपका रूहानियत से भरपूर जा रहा है। रूहानी वज़ाइफ के लिए ये हफ़्ता आपका बहुत ज़बरदस्त किस्म की क़ुव्वत रखता है, रूहानी क़ुव्वत वाला ये हफ़्ता कहलाता है। आप इन दिनों में रूहानी महफ़िल में शिरकत कर सकते हैं। ये वो अयाम हैं कि जब आप अपने किसी रहनुमा और जो भी आपके बुज़ुर्ग हैं, वालिदैन हैं, उनकी खिदमत में आप पेश हों और उनसे अपने लिए दुआ की दरख्वास्त करें। यह हफ़्ता इशारा दे रहा है कि जो भी वजीफ़ा इन दिनों में आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला उसमें आपको कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी।
یہ ایام ایسے ہیں کہ جب زہرہ کی نظر تسدیس بن رہی ہے سیارہ زحل کے ساتھ، جب یہ نظر تسدیس بنے تو آپ کو عزت، شہرت، مال، دولت بھی مل سکتی ہے، اور ایسے کہ بزرگ خواتین سے آپ کو فائدے مل سکتے ہیں۔ بزرگ خواتین میں یعنی کہ جیسے کہ آپ کی والدہ ماجدہ ہے یا ان کے ہی عمر اور ان کے ہی رتبہ کے برابر آپ کے کوئی قریبی عزیز رشتہ دار ہیں تو ان کی خدمت میں آپ حاضر ہوں، ان سے اپنے لیے دعا کی درخواست کریں اور ان کی کچھ خدمت کریں اور ان کی دلجوئی کریں اور کچھ وقت ان کے پاس زیادہ گزاریں، تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ پر آنے والی پریشانی، مصیبت، حادثہ کو ٹال دے گا۔ اور جب وہ خوش ہو کر آپ کے لیے دعا کریں گی تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کے لیے منزل آپ کی آسان ہو جائے گی اور پریشانی ختم ہو جائیں گی اور کامیابی کے رستے کھلتے ہی چلے جائیں گے۔ ان دنوں میں خدشہ ہے کہ کہیں پر آپ اپنی رقم کو ضائع نہ کر دیں اور اپنا روپیہ پیسہ کسی ایسی جگہ نہ لگا دیں جہاں پر آپ کو کوئی حاصل وصول نہ ہو۔ حالات تیزی سے بدل رہے ہیں اور آپ کی فیور میں جا رہے ہیں، ایک چھوٹی سی غلطی آپ کو بڑا نقصان بھی دے سکتی ہے۔ یہ ایام ایسے ہیں کہ کسی پر حد سے زیادہ اعتبار کرنا بھی آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ خواتین کو اس ہفتے مالی فائدے ہیں، اگر آپ پرائز بانڈ اور کوئی اسی طرح سے شیئرز ہیں یا کوئی ایسی دستاویزات ہیں، کوئی بلڈنگ ہے، عمارت ہے، کسی خاتون کے نام سے اگر آپ وہ لیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ملے گا، اور ان دنوں میں اچانک کوئی کھوئی ہوئی شے بھی مل سکتی ہے۔ یہ تھا برج ثور ٹورس کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج جوزا، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، جیمنائی جسے کہا جاتا ہے۔ آپ کے ذائچہ ہم کشید کرتے ہیں 8 سے اور 14 مئی 2024 کے درمیان میں، اور دیکھتے ہیں کہ آپ کے سیارے کیا کہہ رہے ہیں۔ اور جب ہم نے آپ کا ذائچہ کشید کیا اور سیاروں کی پوزیشن دیکھی تو اس ہفتہ کے آپ کے سیارے بہت بہتر ہیں۔ اشارہ مل رہا ہے کہ آپ اگر ان دنوں میں اپنے ہوش و حواس کو ذرا ایکٹیو کریں گے اور کھول کر رکھیں گے تو آپ کسی نقصان سے بچ سکتے ہیں۔ آنکھیں بند کر کے ہر ایک پر اعتماد اور اعتبار کرنا اچھی عادت نہیں ہے، یہ عادت آپ کو لے ڈوبے گی۔ آپ جو بھی منصوبہ بنے اس پر آپ عمل بھی کریں، اپنے منصوبوں کو آپ بہتر طور سے حل کر سکتے ہیں۔ ان دنوں میں طے کیا گیا کوئی بھی معاہدہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ دے گا۔ غصہ پر کنٹرول کریں، اپنے غصے کو حد سے زیادہ اپنے آپ سے باہر نہ ہونے دیں اور الفاظوں پر ذرا آپ دھیان دیں۔ چند معتبر شخصیات ہیں جن سے آپ کو فائدہ مل سکتا ہے اور معاملات کو وہ بہتری کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ ایسے معاملات جو کہ الجھے ہوئے اور خاص طور سے خاندانی نوعیت کے ہیں تو آپ بزرگوں کے ساتھ بیٹھ کر ان معاملات کو حل کر سکتے ہیں ان دنوں میں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جو سیارے ہیں وہ آپ کے فیور دے رہے ہیں، اور خاص طور سے ایسے سیارے جو کہ بزرگوں سے اور روحانیت سے منسوب ہیں، یہ سیارے آپ کو بھرپور فائدہ دے رہے ہیں۔ جب یہ آپ کو فائدہ دے رہے ہیں تو آپ کے مسائل بھی حل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان دنوں میں جائیداد یا قیمتی اشیاء کے فروخت کرنا یا اس کی خریداری کرنا تو ہفتے کے آخری دنوں میں اچھا نہیں ہے۔ ہفتے کے شروع کے دن آپ کے فیور میں ہیں، لیکن آخری جو 3 دن ہیں اس ہفتے کے تو وہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کسی شخص سے آپ کا لڑائی جھگڑا بڑھ سکتا ہے، کوئی تنازع کھڑا ہو سکتا ہے اور کوئی بہتان بھی آپ پر لگ جائے، تو آپ کو زیادہ خاموشی سے یہ وقت گزارنا ہوگا۔ اپنی صفائی میں فی الوقت ابھی آپ کچھ نہ کہیں، لیکن اگلا ہفتہ آپ اپنی صفائی میں بھرپور اور اپنا دفاع کر سکتے ہیں اور اس دشمن کو آپ دھول چٹا سکتے ہیں۔ یہ دن آپ کے ملے جلے اثرات کو بھی ظاہر کرتے ہیں۔ ان دنوں میں کسی آپ کے قریبی دوست سے بھی آپ کو رنج اور دکھ پہنچ سکتا ہے۔ ان دنوں میں سفر میں کامیابی ممکن ہے، اور ان دنوں میں کیا گیا سفر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہی فائدہ دے گا۔ یہ وہ ایام ہیں کہ جب آپ کہیں پر کچھ بھی کرنا چاہیں تو آپ کے نزدیک کامیابی ہی کامیابی ہے۔ آپ ان دنوں میں اپنے دوستوں پر حد سے زیادہ بھی اعتبار نہ کریں۔ ان دنوں میں یا مسبب الاسباب یا حل مشکلات، یہ اسماء الہی ہیں اور یہ ایک بڑے خوبصورت دعا بھی ہے، اور اس دعا کو اگر آپ فجر کے وقت میں 108 بار ورد کریں گے یا اس کو کھلا بھی ورد کرتے رہیں گے تو اس کی برکت سے آنے والی کوئی بھی پریشانی، مصیبت، حادثہ ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے محفوظ رکھے گا اور اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے گا۔
आप फ़िरोज़ा नगीना पहन सकते हैं इन दिनों में, लेकिन इस हफ्ते के शुरू के अय्याम आपके लिए बेहतर है। 8, 9 और 10 ये आपके लिए बेहतर है। 10 मई तक आपके लिए हालात और मामलात बहुत बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। तो ये था बुर्ज जूज़ा से मुतालिक कि ये हफ्ता कैसा रहेगा। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सरतान, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है। और जायका कशीद किया हमने आपका 8 से 14 मई के दरमियान का, और इसमें देखा कि सैयारे सितारे किस पोजीशन में हैं और क्या आपको अहकामात दे रहे हैं। तो इस हफ्ते का जब जायका हमने देखा तो उसमें हमें पता ये चला कि किसी ऐसी पेशकश को आप जल्दबाजी में कबूल ना करें जो कि आपके लिए बाद में मसाइल खड़े कर दे। कुछ ऐसी जिम्मेदारी भी आपको सौंपी जा सकती हैं इन दिनों में कि जिसकी वजह से आप पर एक तो काम का बोझ ज़्यादा हो जाएगा और टेंशन डिप्रेशन में आप ज़्यादा आ जाएंगे। लिहाजा आप जो कुछ भी करें सोच समझ कर करें, और अपने ऊपर हम हिम्मत से ज़्यादा आप अपना बोझ ना डालें। इन दिनों में दोस्त अहबाब की तरफ से भी आपको बहुत ज़्यादा एक हिम्मत और हौसला अफजाई का मौका मिलेगा। ये वो वक्त है कि जब अपने दोस्त अहबाब को साथ लेकर आप चल सकते हैं। इन दिनों में कारोबारी शख्सियात अपने कारोबार से हस्ब मंशा फ़ायदा उठा सकते हैं। कारोबार में लगाया गया सरमाया आपको खातिर खा मुनाफा भी दे सकता है। इन दिनों में ये वो अय्याम है कि जब आप कोई इमारत, कोई बिल्डिंग, कोई प्लॉट, कोई दुकान, मकान, जायदाद ख़रीदना चाहें तो सितारे आपके हक़ में जा रहे हैं। इस हफ्ते में जो भी प्रोग्राम बनाएं तो उसे जल्दबाजी में आप तरतीब ना दे दें, लेकिन उसे बड़ा तहम्मुल मिजाजी से सोच समझकर उस प्रोग्राम को आप तरतीब दें और फिर उस पर अमल करें, तो आप किसी न किसी नुकसान से इंशाअल्लाह ताला बच पाएंगे। दूसरों को आप मौका फराहम ना करें कि वो आपकी कमज़ोरियों से फ़ायदा उठाएं, और फिर जैसा कि पहले भी आपको एक शख्स नुकसान दे चुका है और अब उस ऐसे लोगों को फिर से आप अपना नुकसान करने की दावत ना दें। ये वो अय्याम है कि जब आप सदका देंगे, ख़ास तौर से आपका जो सदका बनता है कि आप दरिया, नहर, समंदर में आप आबी मखलूक को आप खुराक डाल दें उनकी। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो आप घर में कम से कम फ़िश एक्वेरियम रख लें और उसमें आप मछलियों को उसकी खुराक डालें। अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते तो कम से कम हशरातुल अर्ज़ को शक्कर ज़रूर डाल दिया करें। इन सब करने का जो दिन आपका बनेगा तो वो आपका सोमवार का दिन बनता है, और सोमवार के दिन इसका वक्त जो बनेगा 1:15 से और आपका 2 बजे तक का वक्त बनेगा। कुछ दोस्त अहबाब ऐसे हैं जो कहते हैं कि हम ये इतना इस टाइम में नहीं कर सकते, या ये हमारा ऑफिस वर्क है या कुछ ऐसा है, तो फिर आप ये काम रात में भी कर सकते हैं और रात को 8:15 से 9 बजे के दरमियान में भी कर सकते हैं। आप अपने बुर्ज के मुताबिक अपना इस्म इलाही या हय्यो या कय्यूम, ये आपका इस्म इलाही है, आप इसको खुला भी विर्द कर सकते हैं। जब खुला विर्द करेंगे तो आप अस्तगफिरुल्लाह या हय्यो या कय्यूम आप विर्द करेंगे, और आप सफ़ेद रंग की, दूधिया रंग की तस्बीह पर करें। और ये रूहानी वाली ताकत वाली तस्बीह आपको हमारे इदारा से मिल जाएगी, हदियतन मिल जाएगी, और आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अपना पैगाम भेज दें तो आपको तरीक़ाकार समझा दिया जाएगा कि ये तस्बीह कैसे आपको मिल सकती हैं। हमारा बुर्ज है बुर्ज असद, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा शम्स है। और एक नज़र हम जायचे में देखते हैं कि आपके सितारे इस हफ्ते के क्या कह रहे हैं। हमने जायचा कशीद किया और 8 से 14 मई के दरमियान में, और सैयारों की कंडीशन देखी कि वो आपके बारे में क्या अहकामात दे रहे हैं। तो ये सैयारे आपके तो बता रहे हैं इस हफ्ता के कि अपने मौजूदा काम को आप इसी तरीके से जारी रखें। जो आपने मंसूबा, जो आपकी रूटीन है, अपने तमाम कामों को जारी रखें। इनमें किसी भी किस्म की आप तब्दीली फिल वक्त ना लेकर आएँ। दोस्तों से अब बढ़ा चढ़ा कर अपनी बातें और अपने कामयाबियों को आप फिल वक्त उनसे डिस्कस ना करें, उनसे ऐसे मामलात को शेयर ना करें, वरना यही आपके नुकसान का बाइस बन सकता है। मुख्तलिफ़ मकामात की आप सैर को जा सकते हैं। अहल खाना के साथ आप कहीं पर भी तफरी का, सैर तफरी का प्रोग्राम बना सकते हैं। ये हफ़्ता जो कि 8 से 14 मई के दरमियान में है, तो इशारा दे रहा है कि ये आपका कामयाब तरीन हफ़्ता हो सकता है। सितारे आपके फेवर में जा रहे हैं।
ان دنوں میں فیصلہ کیا گیا آپ کو کامیابی سے ہمکنار کر سکتا ہے۔ جرأت مندانہ فیصلے کریں اور ہمت سے آپ کام لیتے ہوئے اپنے مقصد کی جانب آپ بڑھتے جائیں تو آپ کو اس سے فائدہ ہی فائدہ ملے گا۔ سب کچھ ایک ہی بار میں اپنا داؤ پر نہ لگا دیں، کچھ وقت اور کچھ مال اور اسباب سنبھال کر بھی رکھیں، کچھ فیصلے اپنے سنبھال کر بھی رکھیں کہ جیسا کہ شطرنج میں کچھ چالیں سنبھال کر رکھی جاتی ہیں تاکہ وقت آنے پر ان کو چلا جا سکے۔ تو آپ کے ایسے معاملات، ایسے آپ کی چیزیں جو کہ آپ چاہتے ہیں کہ ابھی سب کچھ ہی کھول کر رکھ دیں، لیکن ان میں سے کچھ آپ کو سنبھال کر رکھنی ہوگی کہ بوقت ضرورت آپ کے وہ کام آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اگر ابھی آپ نے سب کچھ کھول کے رکھ دیا تو آئندہ کے لیے آپ کے لیے پریشانیاں ہی پریشانیاں ہمیں ذائچہ میں نظر آتی ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ دوسروں کا اعتبار اور اعتماد حاصل کریں۔ آپ دوسروں کو ڈیل کرنا جانتے ہیں، آپ دوسرے اور بہت سے لوگوں کا ایک طرح سے آپ اپنے کنٹرول میں کرنا جانتے ہیں اور کنٹرول کر سکتے ہیں، تو آپ اپنی اس صلاحیت سے بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ دوسرے لوگوں کو اپنا حق غصب کرنے نہ دیں کہ وہ لوگ آپ کا حق مار کے بیٹھ جائیں اور آپ پھر ان کا منہ تکتے رہیں۔ آپ دوسرے سے اپنا حق وصول کرنا جانتے ہیں اور دوسرے سے آپ اپنا حق لیں، کوشش کرتے رہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ یہ ایسے وقت ہے کہ جب ایک شخص سے آپ کو بھرپور فائدہ مل سکتا ہے اور یہ فائدہ مالی بھی ہو سکتا ہے، اور ایسا روپیہ جو کہ آپ کا ڈوبا ہوا ہے وہ بھی آپ کا نکل سکتا ہے۔ آپ اپنے برج کے مطابق صدقہ ضرور دیں۔ صدقے میں ہم نے بتایا ہے کہ آپ اتوار کے دن گوشت خور جانوروں کو گوشت ڈالیں، اور وقت اس کا ہم نے بتایا ہے کہ 1:15 سے 2 بجے کے درمیان میں ڈالیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی بھی پریشانی مصیبت حادثہ سے بچ پائیں گے۔ یہ تھا برج اسد لیو کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا 8 سے 14 مئی کے درمیان میں۔ ہمارا اگلا برج ہے برج سملہ، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے۔ اور ویرگو کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور ذائچہ ہم نے کشید کیا 8 سے 14 مئی کے درمیان اور 2024 کا، تو اس میں آپ کے سیاروں کی پوزیشن دیکھی تو یہ سیارے تو آپ کے کہہ رہے ہیں کہ جو کام ابھی چل رہے ہیں ان کو آپ اسی طریقے سے چلاتے رہیں، پہلے ایک کام کو مکمل کر لیں اور پھر اس کے بعد دوسرے کام کی طرف ہاتھ ڈالیں، ایک ہی وقت میں 2 کشتیوں میں سوار نہ ہوں اور آپ آدھی چھوڑ کر اور پوری کی طرف نہ جائیں۔ لہٰذا جس طرح سے جو سلسلہ چل رہا ہے تو آپ اس کو اسی طریقے سے جاری رکھیں۔ آپ کسی جگہ پر اس ہفتہ میں سرمایہ کاری نہ کریں۔ ان دنوں میں کسی کو روپیہ پیسہ دینا، کسی کو ادھار دینا آپ کی سب سے بڑی بیوقوفی ثابت ہو سکتی ہے کہ وہاں سے وہ رقم واپس ملنے کے امکانات نہیں ہیں۔ ان دنوں میں آپ کو چاہیے کہ جلد بازی سے گریز کریں، جو بھی معاملات ہیں ان کو بہت اچھے طریقے سے سوچ سمجھ کر اور پھر اس کے بعد اس کا کوئی لاہ عمل تیار کریں۔ اور اگر آپ نے جلد بازی سے کوئی کام کیا تو آپ کسی بھی خدا نخواستہ نقصان سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت یہ ہے کہ اپنی تخلیقی اہلیت کو، یعنی کہ آپ کی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں آپ ان سے کام لے سکتے ہیں۔ آپ دور اندیش بھی ہیں اور آنے والے وقت کا پہلے سے ہی ایک اندازہ کر سکتے ہیں، تو آپ اس صلاحیت سے بھی فائدہ اٹھائیں، اور جو اس وقت زیر بحث مسئلہ ہے اور جو مسائل آپ کے ساتھ چل رہے تو آئندہ ان کا حل آپ تلاش کر کے رکھ سکتے ہیں کہ کیسے ان کو نمٹا جا سکتا ہے۔ آپ اپنی ذمہ داریاں دوسروں پر نہ ڈالیں، اور جو ذمہ داریاں آپ پر ڈالی گئی ہیں آپ اپنا بوجھ خود اٹھائیں، تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کر دی ہیں۔ اور اسی طریقے سے اہل خانہ کے ساتھ مل جل کر وقت گزاریں۔ اولاد سے وابستہ توقعات آپ کی پوری ہوں گی، اور خاص طور سے اولاد کے مستقبل کے لیے ان دنوں میں کیے گئے فیصلے آپ کو فائدہ دے سکتے ہیں۔ سماجی تقریبات میں جانے کا موقع ملے گا، اسی طریقے سے کوئی خوشی کی رسم یا کسی تقریب میں بھی جانے کا آپ کو موقع مل سکتا ہے۔ اس ہفتے کا لکی عدد 2 ہے، آپ قسمت آزمائی کر سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کو ہمیشہ ہم نے بتایا ہے کہ بدھ کے روز اپنے سیارے سے متعلق آپ صدقہ ضرور دیا کریں۔ مکس دانہ بدھ کے دن جو کہ ہم نے بتایا ہے کہ 1:15 سے 2 بجے کے درمیان ہے، تو وہ آپ ضرور دیا کریں۔ اس صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی کسی بھی پریشانی مصیبت حادثہ سے محفوظ رکھے گا۔ تو یہ تھا کہ برج سملہ کا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے۔ ہمارا اگلا برج ہے برج میزان، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ
ज़ोहरा है, वीनस और ज़ायचा हमने आपका कशीद किया जो कि 8 से 14 मई के दरमियान का है और 2024 का है। इसमें देखें आपके सैयारों के पोजीशन। तो ये ज़ायचा तो इशारा दे रहे हैं कि ये अयाम बड़े मोहतात रहकर गुजारें। एक करीबी दोस्त नुमा दुश्मन आपको नुकसान दे सकता है, आपके ख़िलाफ़ साजिशों का जाल बुन रहा है और आपको चाहिए कि उसको पहचान कर उससे अलहदगी इख्तियार कर लें। ये ऐसा दोस्त है जो कि आप ही की पीठ में छुरा घोंप सकता है और कभी भी आपको कोई भी नुकसान पहुंचा सकता है। अपने राज की बातें और अपने राज आप किसी से शेयर ना करें और बेहतर है कि आप उनको अपनी ज़ात की हद तक ही महदूद रखें तो बहुत अच्छा होगा। आप ख़यालात के किले ना बनाते रहें, आप ख़याली महल बनाना छोड़ दें और आप हकीकत की तरफ आएँ और जो कुछ हो रहा है आंखें खोल कर उसे देखें तो आप किसी भी आने वाले नुकसान से बच पाएंगे। ये वो दिन है कि जब आप कहीं सरमायाकारी अभी ना करें तो ज़्यादा बेहतर है और अगर आपने किसी को रकम उधार दी तो आपको नुकसान हो सकता है। जल्दबाजी से आप अपना ही नुकसान कर बैठते हैं। लिहाजा इन दिनों में कोई भी काम हो तो जल्दबाजी से आप गुरेज करें, बहुत तहम्मुल मिजाजी से, बहुत नरम रवैये से सोच समझ कर अपने कामों को अंजाम दें तो इंशाअल्लाह ताला आपको उसमें कामयाबी मिलेगी। इस हफ्ता में ज़ुहल और ज़ोहरा की नज़र तस्दीस भी कायम हो रही है तो उसके मस्बत असरात आप पर पड़ेंगे और उन मस्बत असरात की बरकत से आपके मसाइल हल होते नज़र आ रहे हैं। आप का ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान से है, लिब्रा से है, तो आप किसी बुज़ुर्ग ख़ातून से आप दुआ करवाएं तो उस दुआ की बरकत से आपके मामलात इंशाअल्लाह ताला बेहतर होंगे। और ख़ास तौर से अगर आपके वालदा हैं, हयात हैं या वालदा जैसे ही कोई बुज़ुर्ग हस्ती मौजूद हैं तो आप उनके करीब जाएं, उनसे आप दुआ करवाएं, उनकी खिदमत करें और उनकी दुआएं लें। तो उनके दिल से निकली दुआएं, ये जो हमें हफ्ता नज़र आ रहा है कि कुछ आपके लिए ख़राबी लेकर आ रहा है तो ये तमाम ख़राबियाँ आपकी कामयाबियों में मुमकिन है कि बदल जाएं। और जैसे ही यह हफ्ता शुरू हो तो आपने उन बुज़ुर्ग ख़ातून की लाजमी खिदमत करनी है जो कि जिन्हें आप अपनी वालदा का दर्जा देते हैं। वरना फिर आप ऐसा है कि अपने रूहानी रहनुमा के पास भी जा सकते हैं, उनकी ज़ियारत करें, उनकी खिदमत करें और फिर उनसे दुआएं लें तो अल्लाह ताला आपके आने वाली मुश्किलात, परेशानी, हादसा जो हमें इस ज़ायचा में नज़र आ रहा है तो अल्लाह ताला आपको उनसे महफूज रखेगा। इन दिनों आप अपने बुर्ज के मुताबिक इसमें इलाही अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या रहीम या करीम ये आप विर्द करें और इसकी तादाद है 500 बार। वक्त इसका फजर का है और इशा का वक्त है और इसको हमेशा आप जारी रखें तो इससे अल्लाह ताला आपके आने वाली परेशानी मुसीबतें टाल देगा। ये था बुर्ज मीज़ान का कि यह हफ्ता कैसा रहेगा। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज अकरब और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। जंगो जदल का सैयारा कहा जाता है, हिम्मत बहादुरी का सैयारा कहा जाता है और ये बहुत ताकतवर सैयारा है और ये ऐसा सैयारा है कि जो नाकाबिल तस्खीर सैयारा जिसे कहते हैं और इस सैयारे की ताकत बहुत ज़्यादा है। अब ज़ायचा आपका कशीद करते हैं जो कि हम 8 से 14 मई 2024 के दरमियान का है। तो इन दिनों में हम आपके देखते हैं कि सैयारे सितारे क्या अहकामात दे रहे हैं। तो इशारा मिल रहा है इन दिनों में सैयारागान की रोशनी में कि आप अपने दोस्तों से बना कर रखें। कोशिश करें कि दोस्तों में जुदाई ना हो। दोस्त एक बहुत कीमती सरमाया होते हैं और मुखलिस और अच्छे दोस्त बहुत कम होते हैं। तो आप अपने दोस्तों से बना कर रखें, उनसे किसी तरीके से जुदाई ना आने दें। कोई अगर छोटा मोटा इख्तलाफ हो गया तो उसे भूल कर और फिर आप यकजान हो जाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा है। इन दिनों में आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल ज़रा कम करें क्योंकि वो इस्तेमाल ज़्यादा होने की वजह से आपको कोई नुकसान नज़र आ रहा है और कोई बदनामी का भी अंदेशा है। ये वो अय्याम हैं कि जब सैयारे आपके बता रहे हैं कि किसी पर भरोसा करना आपके लिए ख़तरे से खाली नहीं है और इसके नताइज आपको भुगतना पड़ सकते हैं। कोई रकम ज़ाया हो जाने का भी अंदेशा है, माली नुकसान का भी अंदेशा है। ये अय्याम इशारा दे रहे हैं कि अगर इन दिनों में आपने अगर किसी को रकम दी तो आपके लिए वो वापस मिलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन एक दोस्त ऐसा है कि जो आपकी मुश्किल वक्त में मदद करना चाहता है और आपकी माली इमदाद भी चाहता है तो आप बिल्कुल उसकी पेशकश को कबूल करें और अपने मसाइल को हल करें। अगर आप किसी अच्छे ओहदे पर इस वक्त मौजूद हैं
تو آپ اپنے اس عہدہ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ایام ایسے ہیں کہ جب آپ اپنے عہدہ سے آپ جائز فائدے لے سکتے ہیں اور کسی کو فائدے دے بھی سکتے ہیں۔ ذاتی مسائل میں کسی دوسرے لوگوں کو آپ انٹرفیئر نہ ہونے دیں اور اپنے معاملات اپنی حد تک رکھیں گے تو زیادہ بہتر ہے۔ جب بھی دوسرے لوگ آپ کے ذاتی معاملات میں دلچسپی لیتے ہیں اور ان میں کوئی مداخلت کرتے ہیں تو آپ کی شہرت کو اس میں نقصان پہنچ سکتا ہے، اور پھر جیسے کہ پہلے بھی ہوتا ہے کہ معاملات آپ کے گڑبڑ ہو جاتے ہیں ایک دم سے۔ تو اپنے ذاتی نوعیت کے مسائل میں آپ کسی کو بھی آپ انٹرفیئر نہ ہونے دیں۔ اولاد سے وابستہ توقعات ان دنوں میں کسی حد تک پوری ہوتی نظر آ رہی ہیں، لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کہ 100% معاملات آپ کے درست ہوتے نظر آ رہے، لیکن اولاد کے معاملے میں جو آپ سے ایک غلطی ہوئی تو اب آپ اس کا کفارہ تو ادا نہیں کر سکتے، لیکن دعا ضرور کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے ان مسائل کو حل کر دے جو کہ آپ کو گھن کی طرح سے کھائے جا رہے ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں آپ صدقات کا ضرور اہتمام کریں، اور جیسا ہم نے بیشتر بار آپ کو بتایا ہے کہ منگل کے روز آپ صدقہ ضرور دیا کریں، 8:15 سے رات کو اور 9 بجے کے درمیان میں 9 عدد کے لیجیے آپ نے، اور وہ آپ ڈال دیا کریں کہیں پر بھی گوشت خور جانور کے سامنے، یا پھر کسی خالی پلاٹ کسی جگہ پر ڈال دیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو آنے والی کسی بھی پریشانی مصیبت حادثہ سے محفوظ رکھے گا۔ یہ تھا اسکارپیو کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج قوس، اور جسے کہ سیجیٹیریس کہا جاتا ہے، اور آپ کا ذائچہ کشید کرتے ہیں جو کہ ہم 8 سے 14 مئی 2024 کے درمیان کا ہے، اور اس ذائچے میں دیکھتے ہیں کہ آپ کے سیارے کیا کہہ رہے ہیں اور آپ کو کیا احکامات دے رہے ہیں۔ تو جب ہم نے آپ کا ذائچہ کشید کیا تو پتہ چلا کہ ان دنوں میں آپ کو کوئی حیران کن کوئی اچھی خبر ملنے کی امید ہے، اور آپ کا کوئی مالی فائدہ بھی ہو سکتا ہے۔ ان دنوں میں کوئی سنہری موقع بھی آپ کو ہاتھ آ سکتا ہے۔ یہ ایام ایسے ہیں کہ جب آپ کو مالی طور پر کوئی فائدہ ملنے کے امکانات زیادہ ہیں۔ ان دنوں میں آپ کے سیارے بہت اچھی پوزیشن میں جا رہے ہیں، اور جب یہ ایسی پوزیشن میں ہوں تو آپ بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ انعامی اسکیموں میں حصہ لینے کے لیے یہ دن آپ کے لیے بہت زیادہ بہترین ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ ایام برج قوس والوں کے لیے بہت زیادہ مبارک ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان دنوں میں کی گئے نکاح، منگنی، شادی بیاہ وغیرہ آپ کو فائدہ دے سکتا ہے۔ ازدواجی معاملات ان دنوں میں بہترین جا سکتے ہیں، اور ایسے افراد جو کہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہونا چاہ رہے تھے تو ان کے لیے یہ دن بہتر ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ دن ایسے ہیں کہ جب آپ کسی محبوب کی جانب کوئی پیغام بھیجنا چاہیں تو آپ کو وہاں سے انشاءاللہ تعالیٰ پازیٹیو رسپانس آئے گا، اور آپ کو اچھے ارادے ہی نظر آئیں گے۔ یہ دن ایسے ہیں کہ آپ کوئی نیا منصوبہ بنانا چاہیں، کوئی نئی منصوبہ بندی کرنا چاہیں، مستقبل کے لیے کوئی ایسا آپ ارادہ کرنا چاہیں اور کوئی منصوبہ کوئی پروگرام بنانا چاہیں، اور اپنے لیے یا اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے، تو ان دنوں میں کی گئی کوئی بھی منصوبہ بندی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدے ہی فائدہ دے گی، لیکن بلا سوچے سمجھے اور بغیر کسی کے مشورے کے آپ کوئی فیصلہ حتمی نہ کریں۔ آپ پہلے اچھی طرح سے سوچ سمجھ لیں اور پھر اس کے بعد کوئی فیصلہ کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مستقبل ہمیں روشن نظر آتا ہے۔ یہ وہ ایام ہیں کہ جب آپ یلو سپائر آپ پہن سکتے ہیں، اور پکھراج یعنی کہ آپ پہن سکتے ہیں۔ ان دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ستارے بہت قوت میں ہیں اور طاقت میں ہیں، آپ کو فائدہ ہی فائدہ مل سکتا ہے۔ یہ وہ ایام ہے کہ جب آپ اپنے برج کے مطابق صدقہ دیں، اور صدقے میں آپ کیا دیں گے کہ آپ شکر اور اس میں آٹا یا سوجی مکس کر لیں، اور کیڑے مکوڑوں کو آپ ڈال دیا کریں۔ جمعرات کا دن ہے آپ کا، اور وقت آپ کا جو بنتا ہے اس میں، تو وقت ہمارے پاس آپ کا بنتا ہے جمعرات کے دن 1:15 سے اور 2 بجے کے درمیان میں، یعنی کہ آپ کے اپنے جس ملک میں آپ رہ رہے ہیں اس ملک کے مطابق یہ وقت بنتا ہے۔ تو آپ کسی بھی ملک میں ہیں، کسی بھی خطے میں ہیں، تو آپ اس وقت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور ان دنوں میں کی گئی دعائیں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی قبول ہوں گی اللہ کی بارگاہ میں، اور اللہ آپ کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں پیدا فرمائے گا۔ یہ تھا برج قوس سے متعلق یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ
ज़ुहल है। और कैप्रिकॉर्न के लिए खुशखबरी ये है कि आपका सितारा इन दिनों में बहुत अच्छी पोजीशन में जा रहा है और इस हफ्ता में ये सैयारा ज़ोहरा के साथ मिलकर नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये भी एक खुशी की अलामत है और ये एक ऐसी ख़ास नज़र है कि जिसमें जो एनर्जी इस वक्त आपकी ज़मीन पर आएगी तो उससे आप भरपूर फ़ायदे ले सकते हैं। आपको माली फ़ायदे इन दिनों में मिलना मतवक्का है और ये वो अयाम है कि जब आप किसी भी काम को शुरू करना चाहें तो आपको उससे फ़ायदे ही फ़ायदे मिल सकते हैं। ये वो दिन है कि जब आप दुश्मन की आंखों में आंखें डालकर आप बात कर सकते हैं, दुश्मन से आप भरपूर मुकाबला कर सकते हैं, दुश्मन को आप खरी खरी सुना सकते हैं और जो उसने माजी में आपके साथ ज़्यादती की है तो इस वक्त आप उससे बदला ले सकते हैं। वज़ाइफ करने के लिए ये अयाम बहुत बेहतरीन है। आप बज़ाहिर कमज़ोर नज़र आते हैं लेकिन आप कमज़ोर नहीं हैं, आप दुश्मन पर गालिब हो सकते हैं। थोड़ी सी आप मनसूबा बंदी करें और थोड़ी सी हिम्मत और बहादुरी से काम लें तो इंशाल्लाह आपका दुश्मन भागता हुआ नज़र आता है। एहसास कमतरी को अपने नज़दीक ना आने दें। आप दूसरों से कमतर नहीं हैं, आप दूसरों के लेवल पर हैं और आप अपनी हिम्मत और ताकत को कहीं पर भी कम या खोने ना दें और ना कमज़ोर होने दें तो इंशाअल्लाह ताला आप बेहतर से बेहतर अपने आप को पाएंगे। ख़वातीन इन दिनों में ख़ातून खाना जो हैं वो अपने शौहर के साथ रवैया ज़रा नरम रखें, लहजा अपना अच्छा रखें तो आने वाली किसी परेशानी मुसीबत से बच सकती हैं। ये दिन ऐसे हैं कि जिनमें आप हल्के रंगों का लिबास इस्तेमाल करना चाहें तो आप कर सकती हैं और उससे आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। इन दिनों में आप सियाह अकीक की तस्वीर पर अगर हस्बुनल्लाह नेअमल वकील नेअमल मौला व नेअमल नसीर ये आप विर्द करेंगे और इसकी तादाद है 111 बार और आप रात के टाइम में बड़े ध्यान के साथ अगर इसको विर्द करेंगे तो ये पूरा हफ्ता आपके लिए खुशियों भरा साबित हो सकता है। और यही विर्द अगर आप ताहियात अपने ज़िंदगी का वजीफ़ा बना लें तो आप देखेंगे कि अल्लाह ताला आपके कहाँ कहाँ से किस किस तरीके से मदद करता है। और ये रूहानी ताकत वाली तस्वीर आपको हमारे इदारा से मिल सकती है, हदियतन मिल सकती है, जो कि 33 दानों पर भी होती है और 100 दानों की भी होती है और इस पर ख़ास विर्द किया जाता है। और ये जब रूहानी तस्वीर आपके हाथ में होगी जो कि आपके बुर्ज के मुताबिक आपका लकी स्टोन है और फिर जब आप ये विर्द करेंगे और इस रूहानी तस्वीर पर तो अल्लाह ताला आपको कहाँ कहाँ से और क्या क्या कुछ देगा रूहानी तौर पर जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। तो ये था कि बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न के लिए कि ये हफ्ता कैसा रहेगा। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज दलाव और इस हफ्ते में जायचा की रोशनी में हम देखते हैं कि आपके सैयारे क्या कह रहे हैं। और ये हफ्ता जो कि हम ने जायचा कशीद किया, आपका जायचा बनाया 8 से 14 मई 2024 के दरमियान में और ख़ास तौर से एक्योरस के लिए बुर्ज दलाव के लिए कि हम देखें कि आपके सितारे इस हफ्ते में किस जाविये पर हैं और क्या वो ख़बरें दे रहे हैं। तो जायचा की रोशनी में हमें तो ये पता चला कि आपके जायचे में सितारे मजबूत पोजीशन में हैं, बहुत अच्छी पोजीशन में हैं और यहाँ से आपको वो पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। और जब ये एनर्जी आपको दे रहे हैं तो इससे आपके बहुत सारे मकासद होते हुए नज़र आ रहे हैं, हल होते हुए नज़र आ रहे हैं। इन दिनों में आप जल्दबाजी से काम ना लें। जायचा बता रहे हैं कि महबूब या शरीक हयात से वाबस्ता उम्मीदें आपको फ़ायदा दे सकती हैं और कहीं से आपके माली फ़ायदा मिलने के इम्कानात भी हैं। इन दिनों में गैर शादीशुदा अफराद की मंगनी या निकाह या शादी के इम्कानात भी हैं, यानी कि वो रिश्ते इज़्ज़वाज में भी मुंसलिक हो सकते हैं। ये वो अयाम है कि जब आपके कारोबार में तेज़ी भी आने का इम्कान है। कारोबार में लगाया गया सरमाया आपको माली फ़ायदा दे सकता है और दुगना फ़ायदा भी दे सकता है। इन दिनों में अगर आपने कहीं पर इन्वेस्टमेंट की तो वहाँ से भी आपको डबल फ़ायदा मिल सकता है। ये दिन आपके माली लिहाज से बहुत अच्छे हैं। अजीज़ व अकारिब के साथ कोई तकरीब आप मुनक़िद कर सकते हैं, यानी कि किसी तकरीब में आपको जाने का मौका भी मिल सकता है जहाँ पर अजीज़ रिश्तेदारों से मिलकर आपको ज़हनी आसूदगी होगी और आप उनके साथ मिलकर कुछ पुरानी यादें ताज़ा कर सकेंगे। ये वो अयाम है कि जब आपके सितारे बहुत बेहतर पोजीशन में मौजूद हैं। इल्म के और अदब की जानिब भी आपका लगाव ज़्यादा रहेगा और फ़नून लतीफ़ा या आर्ट्स की तरफ भी आपका ध्यान ज़्यादा रहेगा। इन अयाम में शायरी की तरफ भी तबीयत राग़िब रहेगी।
یہ وہ دن ہے کہ جب آپ کی طبیعت میں رومانوی ماحول رہے گا۔ اپنی مخفی صلاحیتوں کو آپ اجاگر کر سکتے ہیں۔ ان دنوں میں کیا گیا کوئی بھی وظیفہ، کوئی بھی ورد آپ کو روحانی فائدے دے سکتا ہے۔ اپنے راز اپنے تک ہی محدود رکھیں، اپنے راز کسی دوسرے کو نہ بتائیں۔ اگر آپ نے اپنے راز کسی کے سامنے کھول دیے تو سمجھیں کہ اب معاملات آپ کے ہاتھ سے نکل گئے ہیں۔ بہت سوچ بوجھ کر کے اور بہت دانش مندی سے اپنے فیصلے آپ کریں، اور ان فیصلوں پر آپ عمل درآمد بھی کریں جو آپ نے سوچ لیا ہے۔ اب آپ اس پر ہی کاربند رہیں اور اسی پر ہی مضبوط رہیں اور اس کو اپنے انجام تک پہنچائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان دنوں میں جو آپ نے فیصلے کیے، جو حکمت عملی بنائی، جو منصوبہ بندی کی، اس کے انجام بہت اچھے ثابت ہوں گے۔ ہر فیصلہ آپ کو سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے اور اپنی منزل کی طرف آپ کو بڑھتے ہی رہنا چاہیے۔ بصورت دیگر آپ کسی نقصان سے خدا نخواستہ دوچار ہو سکتے ہیں۔ یہ تھا برج دلو یعنی کہ ایکیورس کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ ہمارا اگلا برج ہے برج حوت، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری ہے، جسے کہ جوپیٹر کہا جاتا ہے۔ آپ کے زائچہ کشید کرتے ہیں جو کہ 8 سے 14 مئی 2024 کے درمیان میں، اور اس میں دیکھا جاتا ہے کہ آپ کے سیارے کس حالت میں اور کس پوزیشن میں ہیں۔ تو زائچے میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کے برج کے حاکم سیارہ مشتری اور دوسرے سیارگان وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہفتہ سماجی نوعیت کا ہے، یعنی کہ ان دنوں میں آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کریں گے۔ کسی کو آپ تڑپتا ہوا دیکھنا نہیں چاہتے۔ اگر آپ کے سامنے کوئی کمزور شخص ہے اور کوئی پریشان ہے اور مالی لحاظ سے، تو آپ کی جیب میں جو کچھ بھی ہے سب کچھ آپ اس کو دے بیٹھتے ہیں۔ یہ ایک نیکی ہے، لیکن آپ کچھ اپنے لیے بھی بچا کر رکھیں۔ جلد بازی میں آپ اپنا کوئی نقصان کر سکتے ہیں۔ یہ دن ایسے ہیں کہ جب آپ کاروباری معاملات کو فی الوقت ابھی نہ کریں اور ان کو پھر کسی دنوں پر ڈال دیں تو آپ کے لیے بہت فائدہ ہوگا۔ اگر کوئی شخص آپ سے جھگڑا کرنے کا ارادہ کر رہا ہے، تلخ بات کر رہا ہے، تو فی الوقت آپ اس کو خاموشی سے یہ وقت گزارنے کا موقع دیں، اور جب یہ دن آپ کے گزر جائیں تو پھر آپ اس سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ مستقبل کے لیے کیے گئے فیصلے ان دنوں میں آپ کے لیے بڑے بہترین ثابت ہوں گے، اور یہ وہ وقت ہے کہ جب آپ نے ان دنوں میں جو بھی فیصلے کیے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اچھے رزلٹ آپ کو ملیں گے۔ یہ دن ایسے ہیں کہ جب آپ لوگوں کے ساتھ مل کر کچھ کام کرنا چاہیں تو آپ کو اس کے اچھے نتائج مل سکتے ہیں۔ اپنے جذباتی فیصلوں سے آپ ہمیشہ نقصان پہنچا لیتے اپنی ہی ذات کو، تو آپ ان دنوں میں کوئی ایسا جذباتی فیصلہ نہ کریں جس میں کہ آپ کو نقصان ہو۔ آپ کوئی کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو دوستوں کی مدد سے کریں۔ آپ دوستوں کو ساتھ لے کر چلنا سیکھیں، دوستوں کو پیچھے نہ چھوڑیں اور انہیں اپنے ساتھ ہی ملا کر آپ کسی کام کو انجام دے سکتے ہیں۔ بصورت دیگر آپ کے لیے معاملات اور پریشان کن نظر آ رہے ہیں، لیکن ان دنوں میں فضول گوئی سے بھی آپ گریز کریں، فضول باتوں سے گریز کریں، اور کسی پر بہتان اور تنقید کرنے سے بھی گریز کریں، تو آپ آنے والی کسی بھی الجھن اور پریشانی سے بچ سکتے ہیں۔ یہ ہفتہ مجموعی طور پر تو بہت اچھا ہے۔ ان دنوں میں آپ اپنے برج کے مطابق صدقہ دیں، جو کہ ہم نے بتایا ہے کہ جمعرات کے دن آپ صدقہ دیں گے۔ سوجی، شکر اور آٹا، یہ تینوں چیزیں مکس لیں اور جمعرات کے دن آپ ان کو اپنے ہاتھ سے کہیں پر ڈال دیا کریں، تو اس صدقہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ آنے والی کسی بھی پریشانی، مصیبت، حادثہ سے آپ کو محفوظ رکھے گا۔ مجموعی طور پر ہم پھر کہہ رہے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت زیادہ فیوریبل ہے۔ تو یہ تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا، جو کہ 8 سے 14 مئی کے درمیان 2024 کا ہے، اور ہم نے آپ کے ستارے بتا دیے کہ کس پوزیشن میں ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہر دکھ سے، در سے، پریشانی، مصیبت، رنج و الم، حادثہ، جادو سحر اور حسد سے محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔ اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں۔